अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सासी तज़ियों तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का व्लॉग ज़रा ख़तरनाक होने वाला है क्योंकि आर्मी चीफ़ के ऊपर डायरेक्ट जो है वो हमले किए गए हैं। उनकी किरदार कुशी शुरू कर दी गई है। उनके दामाद से लेके उनके रिश्तेदारों की जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो निकाली गई हैं, उनको लीक किया गया है। वो क्या मामलात हैं, वो क्या कहानी है, कल्प्रिट्स कौन है, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊँगी। इसके अलावा कुछ तारीख़ी कामयाबियाँ पाकिस्तान को मिली हैं, कुछ खुशखबरियाँ हैं जो आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक क्लिप दिखाना चाहती हूँ। ये स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा, एक खातून बापर्दा तरीके से गली में जा रही है और दोबारा से एक शख्स वहाँ से गुजरता है और वो उस खातून को बैड टच करता है और उसको हिरासा करके वहाँ से दफ़ा हो जाता है। बेसिकली ये वाक़या जो है वो शेखुपुरा फिरोज़वाला के अंदर जो है वो पेश आया है और ये सीसीडी के लिए एक नया केस है। हम लोग इसके ऊपर आवाज़ उठाएँगे क्योंकि सीसीडी बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। मुझे लगता है कि सीसीडी को एक नया केस मिल गया है जो इसके भी नेफे में अब पिस्टल चलने वाली है। इसका भी हाथ तोड़ के इसके हाथ में दे देना चाहिए, जो फ्रेम करा के ये अपने घर में रख ले। ये उन लोगों के लिए बात है कि जो कहते हैं ना कि ख़वातीन पर्दा नहीं करती, वो घरों से बाहर फैशन करके निकलती हैं तो मर्द छेड़ते हैं। तो ये पिछले दिनों से लेकर अब तक जितनी छोटी बच्चियों और लड़कियों और औरतों को हिरासा किया है, ऑलमोस्ट सबकी सब बुर्के में थी। लेकिन अफ़सोस की बात है कि ऐसी शर्मनाक हरकतें करने वाले आपको बाज़ारों में मिल जाएँगे, गलियों में मिल जाएँगे, सड़कों पे मिल जाएँगे। अच्छी बात यह है कि इनको इनके अंजाम तक पहुंचा के जिस जिस इलाके से इनका ताल्लुक है वहाँ चौकों चौराहों में इनको लटका देना चाहिए ताकि पूरे पूरे इलाके के अंदर खौफ व हरास जो है वो फैल जाए। तो खबरें जनाब बहुत बुरी बुरी भी हैं और बड़ी पंजाबी में कहते हैं पैड़ी पैड़ी खबरें हैं। और इसीलिए ना इससे पहले कि मैं वो पैड़ी तरीन खबरें आपको दूं, उससे पहले मैं जो खुश खबरियाँ हैं और जो अच्छी खबरें हैं पहले आपके साथ वो शेयर करना चाहती हूँ ताकि आपका मूड ज़रा अच्छा हो जाए। और मैं भी जो है वो सुबह सुबह अपना ये जो व्लॉग बना रही हूँ, शूट कर रही हूँ, मैं सुबह के टाइम कर रही हूँ, तो अच्छे से आप तक जो है ना वो अच्छी खुशखबरियों के साथ जो है वो आज की सुबह का हम आगाज़ करें। पता नहीं अब ये वीडियो जो है ये आप शाम को देखेंगे, लेकिन मैं इसे सुबह शूट कर रही हूँ। अच्छा, साथ ही पहली जो खुशखबरी मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब ये है कि आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि इमरान खान साहब के दौर में पीआईए के ऊपर पाबंदी लगी थी और हमारी एयरलाइंस के ऊपर जो बाकी हैं उनके ऊपर भी पाबंदी लगी थी, क्योंकि उस वक्त उनके एक वज़ीर साहब ने ये बयान दे दिया था कि हमारे जो पायलट्स हैं उनके पास तो डिग्रीज़ ही नहीं है, वो तो जाली पायलट्स बने हुए हैं। इसीलिए उनके ऊपर पूरी दुनिया में पाबंदी लगा दी गई थी। इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के ऊपर पाबंदी लग गई थी। पीआईए को अरबों रुपए का खसारा हो रहा था। पीआईए को बेचने की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। लेकिन उसके बाद अब जब से ये गवर्नमेंट आई है उन्होंने कोशिशें की हैं और पूरी दुनिया को बावर करवाया है कि जैसा आप समझ रहे हो ऐसा कुछ नहीं, पाकिस्तान वैसे ही ऑलराउंडर है। तो फाइनली जनाब उनके दिए हुए बयानात के असरात ज़ायल होते हुए आज की जो सबसे पहली और बड़ी खुशखबरी है वो ये है कि आखिरकार 5 साल के बाद, 3 साढ़े 3 साल तो इमरान खान साहब का दौर रहा और अब 2 साल से ये है, तो 5 साल के बाद कौमी एयरलाइन की इस्लामाबाद से मैनचेस्टर के लिए पहली परवाज़ ने उड़ान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेफली भर ली और लैंड भी की। अच्छा जनाब, आपको बताऊं कि ये बोइंग तैयारा था 777 और तैयारा जो है वो इस्लामाबाद से बरतानवी शहर मैनचेस्टर के लिए जो है इससे पहली फ़्लाइट थी और परवाज़ जो है वो 5 घंटे के बराह रास्त सफ़र के बाद मकामी वक्त के मुताबिक उस वक्त के 5 बजे मैनचेस्टर के अंदर जो है वो लैंड कर गई। और मैनचेस्टर एयरपोर्ट के ऊपर पहली परवाज़ पहुंचने पर खसूसी तकरीब हुई। उस जहाज़ का बड़ा जो है वो इस्तकबाल किया गया। ख्वाजा आसिफ ने कौमी एयरलाइन के बरतानिया फ़्लाइट ऑपरेशन की बहाली का इफ्तिताह भी किया और इससे कबल जो है वफाकी वज़ीर बराए हवाबाजी यानी कि ख्वाजा आसिफ ने कौमी एयरलाइन की बरतानिया फ़्लाइट ऑपरेशन की बहाली का ना सिर्फ इफ्तिताह किया बल्कि जो कमिश्नर हैं बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरिट, वो भी इस तकरीब के अंदर जो है उन्होंने शिरकत की। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान के ऊपर मनहूसत के जो बादल थे वो छट चुके हैं। वो जो आए रोज़ शब्बर ज़ैदी रैबिट जैसे दांत निकाल के मेरी तरह के आके कहते थे कि हई पाकिस्तान का क्या हाल हो गया है, और वो जो मिफ्ता इस्माइल थे वो आंसू बहाते थे और इमरान खान कहते थे कि पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका बनने जा रहा है, और वो जो कहते थे कि जनाब पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान वो। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने ये मैनचेस्टर के लिए अपनी फ़्लाइट नहीं ली है, उसके लिए अपनी उड़ान नहीं भरी, बल्कि पाकिस्तान ने टेक ऑफ किया है तरक्की के लिए। और पाकिस्तान ने जनाब ऐसी तरक्की, जहाज़ से मुझे याद आया कि हमारी एयरफोर्स के बारे में तो आप लोग पहले ही जानते हैं, जिसने अपना धाक जो है वो पूरी दुनिया के अंदर जमाई हुई है। और मज़ेदार बात यह है कि हमारी एयरफोर्स की कामयाबियों के बाद ही पाकिस्तान का डिफेंस मुआहदा हुआ सऊदी अरब के साथ, पूरी दुनिया में पाकिस्तान को वो इज्जत मिली कि जो मैं रोज़ ही आपको बता रही होती हूँ। तो ऐसे में इंडिया ने
پاکستان کے ساتھ جو پنگا لیا، اور پھر اس کے بعد ان کے جو MiG-21 ہیں وہ جس طرح سے ان کے ساتھ طیارے تباہ ہوئے، پھر انہوں نے ان کو جو ہے وہ اپنے رافیل طیاروں کو جو انہوں نے گراؤنڈ کر دیا، وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. میں اتنا کچھ بتاؤں گی تو مطلب اور کتنی کی شرم ان کو دلائیں انڈیا والوں کو. ٹرمپ ہی نہیں مان جناب، ٹرمپ ہی روز کہہ دیتے ہیں 7070. اب جناب چلتے ہیں آج کی اگلی خوشخبری پہ، اور وہ خوشخبری بھی ہماری جو ہوائی سینا ہے سینا ہندی میں اس لیے بول رہی ہوں کہ انڈیا تک میرا ولاگ دیکھا جاتا ہے تو ان تک بھی میسج پہنچا ہے. بہرحال یہ جناب اطہر سلیم ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے بڑی ایک زبردست قسم کی انفارمیشن شیئر کیا ہے. کہتے ہیں پاکستانی ایئر فورس کا ایک اور بڑا کارنامہ کیا. 2 دن پہلے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان ایئر فورس نے وہ کام کیا ہے جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. انڈین ایئر فورس کا ایک الیکٹرانک وارفیئر طیارہ جو ہے اس نے ابو ظبی سے بھارت جانا تھا. کراچی کے قریب پہنچ کر اس نے ISR کے اثاثوں کو استعمال کرنے کی کوشش کی. اس کے اوپر جناب کیا ہوا کہ PAF کے جو ہمارے الیکٹرانک وارفیئر سسٹمز ہیں وہ فوری طور پہ فعال ہو گئے، اور فوری طور پہ جو ہے فعال ہونے کے بعد اس کو ٹرانسپونڈر کو جناب فوری طور پہ جعلی بنا دیا گیا، اور ہندوستانی فضائیہ کے الیکٹرانک وارفیئر جو ہے وہ ہوائی جہاز کے آلات کو جام کر دیا گیا. ہندوستانی فضائیہ کے جو طیارے ہیں جو اس وقت آسمان میں تھے ان کی تو ہوائیاں اڑ گئیں، اور طیارے کو جو بھوج کے اوپر ہندوستانی فضائی حدود میں اس کو داخل ہونا تھا، پاکستانی الیکٹرانک وارفیئر جام کے پھٹنے سے بچنے کے لیے اسے امریکی جو امریکہ کا جنوب ہے اس میں اس کو پھر واپس جانا پڑا. یعنی کہ حرکت جو انہوں نے کرنی تھی وہ تو انہوں نے کر لی. اب ان کو پتا تھا کہ پاکستانی سسٹمز جو ہیں وہ فعال ہو چکے ہیں، اور اب ہمارا جہاز جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا اور ہم جو ہے وہ انڈین حدود میں داخل نہیں ہو سکیں گے. اسی لیے انہوں نے وہاں سے فوری طور پہ دوڑ لگائی اور پیچھے کو بھاگ گئے. تو اس طرح کی شرارتیں کرتے کیوں ہیں؟ جو پتہ ہے کہ مار کھانی ہے. وہ افغانستان والا حال کہ افغانستان پاکستان کے ساتھ چلا تھا جی جنگ کرنے، جبکہ ان کو بھی پتا تھا کہ پاکستان نے پہلے ہی بھارت کو جو ہے وہ پورا توے کے اوپر جو ہے نا توا چکن بنا کے بھون دیا ہے. لیکن اس طرح کی حرکتیں کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ سامنے والی کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی کو چیک کیا جائے. تو بہرحال وہ کیپیبلٹی جو اچھی خاصی سمجھا دی پاکستان نے، تو یہ کتنی بڑی خوشخبری ہے. اللہ کا لاکھ شکر ادا کریں کہ ہمارے پاس ایسی فوج ہے. نہ ہوتی تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ آرام سے اتنے سکون سے اپنی راتوں کو سکون سے آپ جو ہیں وہ سوتے. اچھا جی، اب آپ کے ساتھ ایک اور خوشخبری شیئر کرنی ہے. یہ جو خوشخبری ہے اس کے لیے آپ نے مجھے شاباش دینی ہے، کیونکہ یہ میں 2-3 دن پہلے کے ولاگز میں آلریڈی آپ کے ساتھ خوشخبری شیئر کر چکی ہوں. لیکن اب کیونکہ ترکیہ اردو ہے جی، انہوں نے اس کو میری خبر کی تصدیق کرتے ہوئے انہوں نے بھی اس کو ٹویٹ کیا ہے، تو پھر میرا فرض تھا کہ میں دوبارہ سے آپ کے سامنے یہ دہرا دوں اور ان لوگوں تک بھی یہ خوشخبری پہنچ جائے جن کو اس کے بارے میں نہیں پتا تھا. تو خوشخبری کچھ اس طرح سے ہے کہ اسلام آباد، تہران اور استنبول اس کے درمیان اب فائنلی ٹرین چلنے جا رہی ہے، اور دسمبر سے یہ ٹرین جو ہے وہ چلنا شروع ہوگی. اور یہ جو ٹرین ہے یہ پاکستان اور ایران میں سب سے پہلے چلے گی. اس کے بعد چاہ بہار اور گوادر کی بندرگاہوں کے ساتھ یہ منسلک ہوگی، اور اس کے درمیان بیچ میں ایک سڑک بھی بنے گی. تو جناب اسلام آباد، تہران، استنبول کے درمیان نہ صرف یہ ٹرین چلنے کے اوپر اتفاق ہوا ہے، بلکہ میری جو خبر تھی اس میں یہ تھا کہ اس میں افغانستان کو بھی ٹرین جو ہے وہ لنک کرے گی. افغانستان کا معاملہ تھوڑا سا آج کل آپ کو پتہ ہی ہے کہ کس طرح کا ہوا ہے، لیکن جب تک ان کے ساتھ امن معاہدہ بحال نہیں ہوتا مجھے نہیں لگتا کہ وہ روٹس جو ہیں ان کو بحال کیا جائے گا. لیکن یہ ایک بڑی خوشخبری ہے. اس سے سب سے بڑی فائدہ مند جو چیز ہے نا، ایک تو ٹورسٹ کو ہوگا بہت زیادہ فائدہ جو ان علاقوں میں جا سکیں گے. دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ بزنس مین جو بزنس کمیونٹی ہے ان کو اس کا بہت فائدہ ہوگا. اچھا، اس کے بعد آپ کے ساتھ اگلی خوشخبری شیئر کرتی ہوں. اگلی خوشخبری یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان کے ساتھ ایڈونچر کو مس ایڈونچر میں بدلتا ہے، اور یہ تبھی انہوں نے کرنا ہوتا ہے جب ان کے الیکشنز ہونے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کا جو سارا بیانیہ ہے وہ پاکستان کے ساتھ جنگ کے اوپر ہے، خاص طور پہ BJP کا. مزیدار بات یہ ہے اور خوشخبری کی بات یہ ہے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہیں کہ جناب BJP کا کیا رول ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسکرین کے اوپر آپ کو ویڈیو نظر آ رہا ہوگا. تو جناب ہو کیا رہا ہے کہ اب ان کے دیہاتوں میں جب BJP کے نمائندے جا رہے ہیں الیکشنز کے لیے اور ووٹ مانگنے کے لیے، تو وہ لوگ ان کو ذلیل کر کے وہاں سے نکال رہے ہیں. خاص طور پہ وہ ان کو اس بات پہ شرمندہ کر رہے ہیں کہ آپ ذرا یہ بتائیے کہ جب پاکستان کے ساتھ جنگ آپ لوگ ہار چکے ہو اور نیا بیانیہ لے کر ہمارے گاؤں میں آپ آ گئے ہو، تو نکلو یہاں سے، دفع ہو جاؤ. اچھی بات یہ ہے کہ لوگوں کو اب بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ شدت پسندوں کو ووٹ دینے سے کیا ہوتا ہے. اچھا، اب آتے ہیں خطرناک خبروں کی طرف. خوشخبریاں ایک دو اور بھی ہیں، میں نے کہا ذرا یہ والی ہضم کر لیں پھر میں آگے جا کے آپ کو دیتی ہوں، لیکن ذرا پہلے یہ سن لیجیے گا.
ये शहज़ाद अकबर, मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर आए रोज़ इस बंदे ने प्रोपेगेंडा कर कर के आपको याद है लंदन में इसने एक केस किया था, लंदन की अदालत में, जहाँ पर इसने कहा था कि इसके घर के बाहर जो है इसके ऊपर हमला हुआ और कोई इसके घर के बाहर आया और इसके मुँह पे तेज़ाब फेंक के चला गया। इसने कहा था इसके बच्चे पे भी फेंका। बाद में लंदन पुलिस उसके ऊपर जो है वो सीसीटीवी फुटेजेस निकालती रही और फिर लंदन पुलिस ने कहा था कि ये झूठा आदमी है। अब इसने जनाब इल्ज़ाम लगा दिया है हमारे आर्मी चीफ़ के ऊपर, हमारे फ़ील्ड मार्शल पे, और आपको पता ही है कि पीटीआई वाले हमेशा ही जो भी फ़ौजी अफ़सर होता है, जो हमारा सिपा सलार होता है, उसके ऊपर गंदे और गलीज़ इल्ज़ामात लगाते ही लगाते हैं। इससे पहले बाजवा साहब के ऊपर भी उन्होंने बड़े इल्ज़ामात लगाए थे, लेकिन बहरहाल अब ये जो नया इंकशाफ़, इसने नया गंद जो मचाया वो क्या है? वो कहता है कि जी आसिम मुनीर का भतीजा जो है आर्मी से सीधा डिप्टी कमिश्नर लगा दिया गया है। अपने सारे ख़ानदान को नवाजा जा रहा है। आसिम मुनीर की पूरी फैमिली एंजॉय कर रही है। क्या कह रहा है ये? हैव अ लुक। है एक एलामिया छपा है जिसके तहत 10 फौजी अफसरान जो हैं, यंग फौजी अफसरान, इनकी सिविल सर्विस के अंदर इंडक्शन हुई है। ये सिलसिला तो वैसे भुट्टो साहब के दौर में शुरू हुआ था। बड़े अफसोस और माजरत के साथ कहना पड़ता है कि हमारे सियासतदानों ने खुद भी अपने पाँव के ऊपर बहुत कुलाड़ियाँ मारी हैं। खैर, अब उसमें होता यह था कि वहाँ से एक मुकाबले की सूरत बनती है और उस मुकाबले में, यानी कि मुकाबले का इम्तिहान होता है और एक खास कोटा दिया जाता है मिलिट्री ऑफिसर्स को यहाँ पे सिविल सर्विस में लाने का। तो उसी निज़ाम के तहत अब ये जो 10 अफसरान भर्ती किए गए हैं सिविल सर्विस में, जिनमें से कुछ पुलिस सर्विस में गए हैं, कुछ फॉरेन सर्विस में गए हैं, कोई इसके अंदर जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस यानी कि एसीडीसी बनेंगे। और उसमें एक नाम है जो मैं ये सीरियल नंबर में देख रहा हूँ, ये जनाब सीरियल नंबर 5 के ऊपर है। सीरियल नंबर 5 के ऊपर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकेंगे। इस शख्स का नाम है कैप्टन सैयद अब्दुल रहमान बिन कासिम। इन साहब कोई आर्मी के हैं और ये जनाब इनकी पंजाब की डोमिसाइल है और इनको पैस में, यानी कि और मेरिट के हिसाब से इनकी दूसरी पोजीशन दी गई है। पहली पे जो है वो केपी के एक तलहा फ्लाइट लेफ्टिनेंट तलहा हसीब साहब हैं, तो दूसरे नंबर पे इनको पोजीशन दी गई है, यानी कि इनकी अच्छी वो होगी आगे भी ट्रांसफर पोस्टिंग, और इनको जनाब एसी लगाया जाएगा। और ये जो सपूत हैं, ये सपूत हैं, तो बेसिकली अगर आप नादरा का रिकॉर्ड देखेंगे तो ये सपूत हैं जनाब सैयद कासिम मुनीर साहब के। अब सैयद कासिम मुनीर साहब कौन है आप सब जानते हैं, बड़ी मशहूर शख्सियत हैं। सैयद कासिम मुनीर साहब जो हैं सैयद आसिम मुनीर के भाई हैं, और ये जो इनका सबूत है 1999 में पैदा हुआ 1 जनवरी को, एक रिपोर्ट के मुताबिक जो अखबार में एक ऑनलाइन चीज़ में छपी है, अखबार में तो किसी पे हिम्मत नहीं है, और इन्हें जनाब तैनात कर दिया गया है या लगा दिया गया है बतौर असिस्टेंट कमिश्नर। जी, तो आपने सुन लिया। बात यह है कि आज से कुछ अर्सा पहले भी आसिम मुनीर साहब के एक दामाद के बारे में इस तरह की बातें निकली थी कि उन्होंने जनाब उसको बड़ा नवाजा है, जबकि हकीकत ये थी कि जब मैंने उसको इन्वेस्टिगेट किया था और मेरे जो ज़राए हैं उनसे जब रब्ता हुआ था, तो पता चला था कि उनका दामाद जिस चीज़ के लिए एलिजिबल था वो भी उसको प्रोवाइड नहीं किया गया, महज इसलिए कि अगर उसे प्रोवाइड कर दिया गया तो इल्ज़ाम आ जाएगा कि पता नहीं शायद इसलिए नवाजा गया है क्योंकि वो आर्मी चीफ का दामाद है। जबकि वो बेचारा खफा था कि भाई अगर मैं मेरिट पे एक चीज़ के ऊपर आ रहा हूँ और ये चीज़ मेरी बनती है तो आप मुझे क्यों नहीं दे रहे। तो यानी यहाँ तक सैक्रिफाइस करना पड़ा उनके दामाद को, और ये लोग किस तरह की गंदी और गलीज बातें फैलाते हैं आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। बात यह है कि यही वो गलाजते हैं जिनको फैला फैला के लोगों के दिमाग को गंदा करना होता है ताकि वो अपनी ही फोर्सेस के खिलाफ हो जाएं। क्योंकि इमरान खान की गवर्नमेंट जब आने वाली थी तब भी तो यही लोगों को बयानिया बेचा गया था ना कि बाकी सब करप्ट हैं, चोर हैं, सिर्फ इमरान खान जो है वो ही ईमानदार हैं। और वो ईमानदार, वो कहते हैं चोरा नू पै गया हो मोर, चोरा नू मोर पता नहीं होर, तो पता नहीं वो क्या कहते हैं, वो होर पै गया और मोर पै गया कि उसने तो जनाब तोशा खाना की घड़ी तक नहीं बख्शी। इतनी चीप हरकतें की कि मतलब डिनर सेट्स तक बुशरा बीबी ने और जनाब ज्वेलरी तक वहाँ से उन्होंने ले ली। और फिर आपके सामने मलिक रियाज की तो वैसे ही ऑडियोज़ मौजूद हैं जिसमें वो 5 कैरेट का हीरा भी मांगती हुई पकड़ी गई थी। अब जनाब बात यह है कि इसरार अहमद, हकीम सईद, डॉक्टर इसरार अहमद और हकीम सईद कितने कितने साल पहले बता के चले गए हैं कि ये किन किन लोगों की स्पॉन्सरशिप पे ये लोग पल रहे थे। अगर उसके बाद भी किसी को यकीन नहीं करना तो बात फिर वही है कि नहीं करना, जिसने नहीं करना उसने नहीं करना। मगर जनाब सीआईए का एक ऑफिसर है, साबिक सीआईए का ऑफिसर है, इसका नाम है जैन केरियाको। इसने खान साहब का वो जो साइफर वाला ड्रामा है ना वो पूरा का पूरा बेनकाब कर दिया है। इसने क्या बात बताई है ज़रा सुनिएगा। कहता है कि जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो उसने पहले अमरीकी हुकूमत को दरख्वास्त भेजी कि मुझे बाहर निकालो, जिस पर अमरीकी हुकूमत ने जमायमा गोल्डस्मिथ से रब्ता किया और जमायमा ने पाकिस्तान बात की, लेकिन फिर हमारे इदारे नहीं माने, उन्होंने इनकार कर दिया। यानी ये बात साबित हो गई कि वो इमरान खान जो साइफर लहरा कर अमेरिका को गद्दार बता रहा था और कह रहा था कि अमेरिका ने मेरी गवर्नमेंट गिराई है, उसी अमेरिका से उसने मदद मांगी और बीच में जमायमा ने मीडिएशन की।
اس کے بعد اگر پی ٹی آئی کے کوئی سپورٹرز ہیں تو میرے خیال سے ان کو کچھ کھا کے اب مر جانا چاہیے، کیونکہ سوچئے کہ اگر یہ بات زرداری یا نواز شریف کے بارے میں آج سامنے آئی ہوتی تو کتنا طوفان برپا ہو چکا ہوتا، کتنا سوشل میڈیا پر چیخ و جھاڑا مچا ہوتا۔ لیکن دیکھ لیں ہر طرف خاموشی ہے۔ اور اسی شخص نے ایک اور بات بھی کی ہے کہ عمران خان نے جب سائفر لہرایا تھا تو سائفر لہرانے سے پہلے اس نے امریکی جو اہلکار تھے ان سے اجازت مانگی تھی کہ میں آپ کے اوپر الزام لگاؤں گا، لیکن آپ لوگ کوئی رد عمل مت دیجیے گا کیونکہ میں بندر تماشا کرنے جا رہا ہوں۔ تو اب اس کے بعد پیچھے کوئی بات رہ گئی؟ بات یہ ہے کہ جو اندھے مقلد ہوتے ہیں نا وہ کبھی باز نہیں آتے، وہ مقلد ہی رہتے ہیں، اس لیے ان کو آپ نے بس سچائی دکھا دینی ہے، اس کے بعد ہدایت کی دعا آپ مانگ لو۔ لیکن بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ہدایت بھی اس کو دیتا ہوں جو ہدایت خود مانگتا ہے۔ اچھا، یہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہیں اپنی علیمہ خان عرف سلائی مشین والی آنٹی۔ اب سلائی مشین والی آنٹی جو ہیں وہ اب بن گئی ہیں انڈوں والی سرکار۔ وہ کیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ دن پہلے وہ ایک خطاب فرما رہی تھیں اور اس دوران ان کے اوپر ایک خاتون نے انڈا پھینک دیا تھا۔ وہ انڈا جا کر سیدھا چھلکے سمیت ان کی چادر کے اوپر لگا تھا اور انہوں نے فوری طور پہ حاضر دماغی دکھاتے ہوئے کیا کیا کہ اپنی اس چادر کو، جو انڈے والی چادر تھی، اس کو لگا دیا جناب بیچنے کے لیے، اور کہا کہ جناب یہ ڈونیشن دیں مجھے، اور یہ چادر جو ہے یہ اب ایک لیجنڈری چادر بن گئی ہے، اس کو میں بیچوں گی، کتنا پیسہ اس کا لگتا ہے، بولی لگائیں گے۔ جیسے خان صاحب کے بارے میں کہتے تھے کہ وہ بیٹ کے اوپر سگنیچرز کر دیں تو پاکستان کا قرضہ اتر جائے، تو اگر قرضہ اتر سکتا تھا تو خان صاحب سری لنکا کیوں بنا کے گئے پاکستان کو؟ قرضہ ہی اتار جاتے، کم از کم سانو کچھ تو ملتا۔ اب حلیمہ خان فرما رہی ہیں کہ جناب میری انڈے والی چادر جو ہے وہ 50 لاکھ روپے کی بکی ہے۔ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہیو اے لک۔ یہ چادر کا خیال رکھنا جی بالکل، یہ بہت مہنگی، یہ بہت مہنگی چادر ہے۔ نہیں، یہ چلی گئی ہے، چلی گئی 50 لاکھ ہے، بالکل ماشاءاللہ جی، دیکھ سکتے ہیں یہ آپ۔ ڈونیشن جاری ہے، ہاں وہ 50 لاکھ ڈونیشن دے رہے ہیں تو مجھے اب ان کو بھیجنی ہے۔ ماشاءاللہ جی، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آج کل انہوں نے آرمی چیف کے اوپر دوبارہ سے کریکٹر اسیسینیشن کا سلسلہ جو ہے وہ دوبارہ سے تیز کر دیا۔ وہ کیسے، یہ دیکھیے گا ذرا۔ یہ وسیم اکرم نام کا ایک اکاؤنٹ ہے جی، اور یہ لکھتا ہے کہ اطلاعات ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اپنے کمرے میں میٹنگ کے دوران آرمی چیف پر برس پڑے۔ آرمی چیف نے معاشی اور سفارتی امور کے اوپر کچھ مشاورت دینے کی کوشش کی، لیکن ہوا کیا کہ وزیر اعظم نے آرمی چیف کو ڈانٹ کر چپ کرا دیا اور انہیں حکم دیا کہ فوراً ان کے آفس سے نکل جائیں۔ اور وزیر اعظم نے آگے سے کہا کہ جناب کیا فضول باتیں ہیں۔ وزیر اعظم نے آگے سے کہا گیٹ آؤٹ آف مائی آفس، آئی ایم پرائم منسٹر، گو اینڈ ٹاک ٹو ڈیفینس منسٹر، ہی از یور باس فرام آن ورڈز، یو ول ہیو ٹو گیٹ پرمیشن فرسٹ ٹو سی می۔ یعنی اس کا ترجمہ آپ کو سمجھ میں آئی گیا ہوگا کہ دفعہ ہو جو میرے آفس سے، اور آئندہ اگر بات کرنی ہوگی تو تم جو ہے نا ڈیفینس منسٹر کے ساتھ بات کرو، اور وہ تمہارا باس ہے، اور آن ورڈز جو ہے وہ میرے آفس میں آنے کے لیے تمہیں پرمیشن چاہیے ہوگی۔ آئے ہائے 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 ہائے، کیا بکواسیات ہیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تحریک انصاف کا مچایا ہوا ایک پروپیگنڈا ہے، ٹوٹلی جھوٹ ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، کوئی سچائی نہیں۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میں سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نے کے مان۔